अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है आप सब बाखैर वफीत होंगे। अल्लाह पाक आप सबको मुझ समेत अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। सामने मोहतरम, आज बात करेंगे पाकिस्तान की एक मकबूल तरीन शख्सियत, और ये वो शख्सियत है जो न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में मकबूल तरीन शख्सियत है। आप भी सोच रहे होंगे कि ये कौन सी ऐसी शख्सियत है, तो आपका इससे कबल के सब्र का पैमाना लबरेज हो जाए, मैं अर्ज़ कर देता हूँ ये जनाब इमरान ख़ान साहब हैं। यकीनन आप इस हद तक तो मेरी इस बात से मुत्तफ़िक होंगे, लेकिन जो मैं आपके सामने कायक रखना चाह रहा हूँ और जो मेरी नज़र में है, यानी जनाब इमरान ख़ान साहब मेरी नज़र में जो है, या ये कह लें कि हक़ाइक़ की नज़र में जो है, वो जानने के बाद आपने ये फ़ैसला करना है कि इमरान ख़ान साहब मकबूल तो बिलाशुबा हैं, लेकिन वो किस दर्जे के मकबूल हैं। तो मेरी नज़र में जनाब इमरान ख़ान साहब एक सतीउल अक़ल, ज़िद्दी, ख़ुद पसंद, मनफी रुझान के मालिक, अय्याश, झूठे, मक्कार, धोखाबाज और परले दर्जे के बद अखलाक इंसान हैं। आप सोच रहे होंगे कि मकबूलियत और साथ में इस तरह की मनफी बातें, ये पॉइंट नंबर 1 है, ये याद रखिएगा। फिर मैं इसकी वज़ाहत भी इसी तरह करूँगा। फिर दूसरे नंबर पे जी बात करें अगर, तो इमरान ख़ान एक गैर सियासी, नालायक और ज़ालिम तरीन इंसान है। तीसरी बात अगर हम करें, या तीसरा पॉइंट हमारा यह है कि इमरान ख़ान दीनी लिहाज से ला इल्म तरीन शख्सियत हैं। और अगर हम चौथी बात करें तो इमरान ख़ान मौका परस्त और मतलब परस्त शख्सियत हैं। अगर हम पाँचवीं बात करें तो वो कुछ इस तरह होगी कि इमरान ख़ान पैसे के पुजारी और एक इंतहा के लालची तरीन इंसान है। ये 5 मैंने आपके सामने हक़ाइक़ रखे। अब यकीनन ये सुनने के बाद आपका पारा बहुत हाई हो चुका होगा कि एक मकबूल तरीन शख्सियत और ख़ुद उसका इकरार करने के बाद जब इस तरह की बातें आती हैं या इस तरह के पॉइंट आते हैं, तो फिर एक शख्स जो ख़ुद ये इकरार कर रहा होता है, उसकी अपनी कही हुई बात की नफ़ी हो जाती है। लेकिन आप कुछ देर रुकिएगा और इसकी तफसील जानिएगा। इसकी तफसील कुछ इस तरह है कि मैं पॉइंट नंबर 1 की तरफ आता हूँ, जहाँ मैंने सतीउल अक़ल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। तो जनाब मोहतरम इमरान ख़ान साहब सतीउल अक़ल इसलिए हैं कि जो शख्स अपनी शरीक हयात भी कोई ढंग की औरत न तलाश कर सके, तो आप खुद सोचिए कि वो किस कदर सतीउल अक़ल इंसान है। मसलन जुमैमा ख़ान, यानी एक तरफ इमरान ख़ान साहब इंतहा की बुलंदियों को छू रहे हैं मकबूलियत के एतबार से, दूसरी तरफ उनका जो सिलेक्शन का मयार है वो बहैसियत मुस्लिम, वो एक क्रिश्चियन लेडी से, या आई डोंट नो कि क्रिश्चियन है या यहूदी है, ये आप फैसला कर लें, जुमैमा ख़ान, उनसे वो शादी करते हैं और उनका इंतखाब ये मोहतरमा होती हैं जो कि गैर मुस्लिम है। और इसकी वजह क्या है कि वो दौलत के पुजारी हैं। ये गोल्ड स्मिथ की बेटी है और इंतहाई अमीर तरीन फैमिली है। तो यकीनन इमरान ख़ान साहब ने इनके साथ शादी जो की वो सिर्फ पैसे की वजह से की। दूसरी बात, इनका दूसरा इंतखाब जनाब रेहम ख़ान। रेहम ख़ान एक मशहूर व मारूफ टीवी एंकर थी और आप इनके बारे में बहुत कुछ जानते हैं। और ये इंतहाई शातर लेडीज़ हैं, यानी इंतहाई शातर औरत हैं। तो इमरान ख़ान साहब ने इनका इंतखाब किया। नतीजा आपके सामने है
کہ یہ شادی نہ چل سکی، جمائمہ خان کی بھی نہ چل سکی، اگرچہ اس میں سے ان کے 2 بیٹے ہوئے، اور اس کے بعد ریحام خان آئی اور وہ بھی نہ چل سکی۔ اب بات کرتے ہیں ان کا تیسرا انتخاب بشرا بی بی صاحبہ اور پنکی پیرنی۔ تو بشرا بی بی صاحبہ بھی ایک بڑی مشہور و معروف شخصیت ہیں، روحانی شخصیت ہیں، اور ساتھ میں جو آج کل ان کے بارے میں بہت مشہور ہے کہ وہ جادوگر بھی ہیں۔ تو مکار ترین عورت ہیں، جادوگر ہیں، اور اس کی وجہ کیا تھی؟ لالچی تھے عمران خان صاحب، ان کو جھانسا دیا گیا کہ جب تک آپ اس محترمہ سے شادی نہیں کریں گے تو آپ وزارت عظمیٰ حاصل نہیں کر سکیں گے، تو لہٰذا عمران خان صاحب نے ان کا انتخاب کیا، اور یہ بھی لعنت کے زمرے میں آتا ہے۔ آپ یہاں تک میری ایک پوائنٹ سے، جو میں نے ایک پوائنٹ آپ کے سامنے بیان کیا تھا عمران خان صاحب سے متعلق منفی، یقیناً آپ متفق کسی حد تک ہوں گے۔ اب بات کرتے ہیں پوائنٹ نمبر 2، یعنی غیر سیاسی ہیں وہ کس طرح؟ وہ اس طرح کہ عمران خان صاحب اگر سیاسی ہوتے تو کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ سے ہاتھ نہ ملاتے۔ آپ کے سامنے 2018 کا انتخاب موجود ہے، اس الیکشن میں عمران خان صاحب نے RTS تک فیل کروایا اور اسٹیبلشمنٹ ساتھ تھی، پھر جناب باجوہ صاحب کی گود میں بیٹھے رہے، اور وہ جو حکم باجوہ صاحب فرماتے رہے عمران خان صاحب کرتے رہے، یہاں تک کہ عمران خان صاحب نے خود اس کا اقرار کیا ہے۔ اگر وہ سیاسی ہوتے تو بجائے اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ ملانے کے وہ کسی سیاسی جماعت سے ہاتھ ملاتے۔ تو یہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ جناب فیض حمید صاحب کے فیض سے بھی یہ بہت فیض یاب ہوئے، اور اب حالات یہ بن گئے ہیں کہ عمران خان صاحب بھی اور جناب فیض حمید صاحب، یعنی جنرل فیض حمید صاحب، دونوں ہی اس وقت آپ کے سامنے جیل میں موجود ہیں۔ تو اس حقیقت سے اگر آپ انکار کرتے ہیں تو وہ آپ کی مرضی ہے، ادروائز اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ تو یقیناً آپ میری اس بات سے متفق ہوں گے۔ پھر غیر سیاسی اس لیے ہیں کہ اگر وہ سیاسی ہوتے تو انہیں حکومت بنانے کا موقع ملا تھا، اور وہ اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلتے، لیکن اپوزیشن تو درکنار، وہ اپنے ہی لوگوں کو ساتھ لے کر نہ چل سکے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی بار ان کے خلاف عدم اعتماد کر دی گئی، اور عدم اعتماد کی تحریک جب ان کے خلاف ہوئی ہے، حالانکہ اس سے قبل بھی ہوئی مختلف وزیر اعظم جو تھے، لیکن وہ ناکام ہوئی۔ تو کیونکہ وہ سیاسی تھے اس لیے انہوں نے معاملات اپنے لیے بہتر کر لیے، یہ غیر سیاسی تھے، یہ معاملات اپنی طرف نہیں کر سکے، لوگوں کو قائل نہیں کر سکے، اور نتیجہ یہ نکلا کہ عمران خان صاحب کے اپنے ہی ساتھی ان کے خلاف ہو گئے۔ نتیجہ آپ کے سامنے عدم اعتماد کامیاب ہو گئی، اور عمران خان صاحب وزارت عظمیٰ سے فارغ ہو گئے۔ کیا کہتے ہیں آپ کہ یہ دلیل غلط ہے؟ آپ بہتر جج ہیں، اختلاف کا حق آپ کو ہے، لیکن یہ حقیقت ہے، اس سے نظریں چرانا کافی محال ہوگا۔ آگے بات کرتے ہیں پوائنٹ نمبر 3 کی۔ تو پوائنٹ نمبر 3 جو ہے وہ اس طرح ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ دین سے متعلق کچھ نہیں جانتے۔ تو وہ کیسے دین سے متعلق کیوں کچھ نہیں جانتے؟ میں آپ کو اس کی بھی تھوڑی سی ایک جھلک دے دیتا ہوں۔ دینی اعتبار سے اس لیے عمران خان صاحب لا علم ہیں کہ عمران خان صاحب کے اپنے اگر بیانات آپ دیکھیں تو عمران خان صاحب نے جا بجا گستاخی رسول کی، اور ایسی باتیں کر جاتے ہیں جو ان کے اوپر حد لاگو ہو سکتی ہے، یعنی کفر کا فتویٰ تک جاری ہو سکتا ہے۔ آپ کے سامنے انہوں نے کئی بار ایسا کہا کہ میں جب کم عمر تھا تو والد محترم مجھے جمعہ کی نماز کے لیے لے کے جاتے تھے، تو میرا دین پر کوئی اتنا وہ نہیں تھا، تو ایمان ہی نہیں تھا میرا، تو میں ان کے ساتھ بامر مجبوری جاتا تھا۔ پھر انہوں نے آپ نے دیکھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے متعلق بات کی کہ ان کا ذکر ہی
नौज़ बिल्लाह जी कुरान मजीद में है ही नहीं है। फिर उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतल्लिक़ बात की, ये कहा, अपने आप को हम पल्ला बनाने की कोशिश की कि अल्लाह मेरी ट्रेनिंग इस तरह कर रहा है जिस तरह नबी की ट्रेनिंग की थी और मुझसे वो बड़ा काम लेना चाहता है। तो आपके सामने मौजूद है इस वक्त की हिस्ट्री, और इमरान खान साहब से बड़ा काम ये लिया गया है कि वो इस वक्त अडयाला जेल में मौजूद हैं। तो शाहखाना का केस था, उसके अलावा दीगर अलकादर ट्रस्ट का केस था और बेशुमार ऐसे केसेस जिसकी पादाश में इमरान खान साहब को 14 साल कैद हो चुकी है। तो ख़ुद सोचिए कि कहाँ इमरान खान साहब का दावा और ये भी हकीकत बिल्कुल आपके सामने मौजूद है। इस पर मैं ज़्यादा बहस इसलिए नहीं करना चाहता कि ये दीनी मामला है और बहुत कुछ इमरान खान साहब ने कहा हुआ है जो सोशल मीडिया पर मौजूद है। आगे अगर हम बात करें यहीं कि 2 दर्जन माशके कम व बेश इमरान खान साहब के मशहूर मारूफ हैं और दर्जे कुतब हैं, यानी किताबों में उनके हवाले मौजूद हैं। इसके लिए मैं आपको एक किताब पार्लियामेंट से मज़ार हुस्न तक, ये बुक है, आप इसे खरीद सकते हैं, आप इसे पढ़ लीजिए और आप मुलाज़ा कर लीजिए। आपको 2 दर्जन भर लेडीज़ मिलेंगी जिनके साथ इमरान खान साहब के माशके चलते रहे। तो अगर कोई दीनी शख्स है तो वो हरगिज़ ऐसा नहीं कर सकता। फिर इससे हटकर एक बड़ी दलील के कह रहे हैं इमरान खान साहब की नाजायज़ औलाद हैं। कैलिफोर्निया की अदालत ने बाकायदा इमरान खान साहब की बेटी उसे डिक्लेयर किया है और इमरान खान साहब ने उसे एक्सेप्ट भी किया है। तो वो आपके सामने मौजूद है। फिर चौथे नंबर पे अगर हम बात करें तो चौथे नंबर पे मौका परस्त और मतलब परस्त शख्सियत है। वो इसलिए कि इमरान खान साहब क्रिकेट खेलते थे, तो क्रिकेट बेशक मौका परस्ती है क्रिकेट में, चलें ये एक उनका प्लस पॉइंट है कि जी अगर मौका ना तलाश किया जाए तो यकीन गेम बंदा हार जाता है, वो एक प्लस पॉइंट है। लेकिन साथ साथ आप ये देखिए कि उन्होंने 2014 से यानी 1914 से लेके उन्होंने जो मौक़िफ़ अपनाया हुआ था धांधली का, तो बाकायदा इसके ऊपर ट्रायल हुआ और कुछ साबित इमरान खान साहब न कर सके। 35 पंक्चर का केस आपके सामने मौजूद है। इमरान खान साहब ने इल्ज़ाम लगाया, वो भी उनके ख़िलाफ़ हुआ। तो उसके बाद उन्होंने फिर ये किया कि उन्होंने धरना दिया जो 126 दिन जारी रहा और वो भी करप्शन उनका मेन मुद्दा था। लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये देखिए कि इमरान खान साहब इंतहा के करप्ट तरीन शख्स निकले और ख़ुद वो करप्शन ही के केस में इस वक्त अडयाला जेल में सज़ा भुगत रहे हैं। तो सामने मोहतरम यकीनन आप इस चौथे पॉइंट से भी इत्तेफाक करेंगे। तो अगली बात, तो 5वां पॉइंट, आखिरी पॉइंट, पैसे का पुजारी। तो इमरान खान साहब यकीनन इंतहा दर्जे के पैसे के पुजारी शख्स हैं। अगर इनके साथी मियाँ दाद साहब का और सरफराज नवाज साहब का इंटरव्यू आप सुने तो यकीनन जा बजा हो कि ये कहते नज़र आ रहे हैं कि इमरान खान साहब पैसे के लिए सब कुछ कर सकते थे। इसके अलावा भी आप देखें कि अलकादर ट्रस्ट जो एक मामला था, उस ये केस आपके सामने मौजूद है, इसमें भी करप्शन की गई और मलिक रियाज साहब के कोई सरकारी जो पैसे कुछ थे उन्होंने वहाँ पर इंग्लैंड में, तो NCA ने वो पैसे रिकवर किए, वहाँ से बरामद किए और ये कहा कि हुकूमत पाकिस्तान के ये पैसे हैं उनके पास जाने चाहिए। तो इमरान खान साहब ने बजाय वहाँ भेजने के इस अलकादर ट्रस्ट की डील कर ली और वो पैसे उन्हीं के अकाउंट में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जहाँ उनका अकाउंट था, जहाँ वो रिकवरी उनकी हो रही थी, वहाँ जमा करवा दिए। तो आम लोग या आम इंसान वो ये समझता है कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में गए, जबकि ऐसा नहीं है। वो मलिक रियाज की रिकवरी थी और वहाँ पर इस तरीके से उनकी रिकवरी करवाई गई और नतीजतन उन्हें अलकादर ट्रस्ट में ज़मीन दी गई। वो डील मलिक रियाज साहब ने करवाई और इसकी डिटेल एक लंबी कहानी है जो आप
سوشل میڈیا سے بھی دیکھ سکتے ہیں اور جا بجا موجود ہے۔ پھر دیکھیں ایک گرودوارے کا ذکر ہوتا ہے تو ایک صاحب ٹی وی پہ باقاعدہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ سونے کا لوٹا وہاں رکھا گیا تھا، عمران خان صاحب نے راتوں رات وہ لوٹا اپنے گھر کنورٹ کروا دیا اور وہاں ایک لوٹا سونے کا پانی چڑھا کر رکھ دیا گیا۔ پھر اس کے علاوہ لالچ کی یہ انتہا دیکھیے کہ توشہ خانہ سے گھڑیاں تک وہ گھر لے گئے۔ تو سامنے محترم یہ تلخ حقائق ہے جو آپ کے سامنے موجود ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو ایک وزارت عظمیٰ کے لیے جو انہوں نے شادی کی محترمہ پنکی پیرنی صاحبہ، بشرا بی بی صاحبہ، تو ان کے ساتھ یہ بھی لالچ کی ایک دلیل ہے۔ تو سامنے محترم یہ 5 پوائنٹ جو میں نے منفی 5 پوائنٹ عمران خان صاحب سے متعلق آپ کے سامنے رکھے تھے، ان کی جسٹیفیکیشن کہہ لیں یا ڈیٹیل کہہ لیں، وہ بھی آپ کے سامنے میں نے رکھ دیا ہے۔ تو خاص اب جو اصل بات ہے یا یہ کہہ لیں کہ خلاصہ کلام ہے وہ یہ ہے کہ بحیثیت مسلمان ہم سب کو ہر لمحہ ہر لحظہ یہ فکر ہونا چاہیے کہ ہمارا کردار کیا ہے، اور ساتھ ساتھ یہ کہ ہم جو اپنا لیڈر بنانے جا رہے ہیں، جسے ہم اپنا رہنما بنانے جا رہے ہیں، اس کا کریکٹر کیا ہے، اس کا کردار کیا ہے۔ یہ ضروری نہیں ہوتا کہ لیڈر دلیر ہے تو باقی ساری چیزیں اگر اس کے اندر موجود ہیں برائیاں تو یہ دلیری کسی کام کی نہیں ہے۔ یا یہ کہہ لیں کہ ایک شخص نے کرکٹ کے میدان میں ہمیں ایک فتح دلوا دی، ہمیں ورلڈ کپ جتوا دیا تو وہ ہمارا ہیرو بن گیا۔ بے شک کرکٹ اپنی جگہ، لیکن آپ جب کسی شخص کو رہنما مانتے ہیں یا بناتے ہیں تو یقیناً آپ کو پھر بحیثیت مسلم بہت کچھ سوچنا ہوتا ہے۔ تو آپ خود سوچئے کہ آپ ایک ایسے شخص کو لیڈر بنانے جا رہے ہیں یا آپ کو چن چکے ہیں جو اس کریکٹر کا، اس کردار کا مالک ہے، تو بحیثیت مسلم یہ آپ کے لیے، میرے لیے، سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ مقبولیت کوئی معیار نہیں ہے، مقبولیت کوئی معیار نہیں ہے۔ اصل معیار یہ ہے کہ مقبولیت کس طرح کی ہے۔ انگلش میں ایک ورڈ استعمال ہوتا ہے نوٹوریس، اور ایک ورڈ استعمال ہوتا ہے فیمس۔ تو فیمس اچھے کاموں کے لیے اور نوٹوریس نیگیٹو کاموں کے لیے، برے کاموں کے لیے۔ تو آپ خود سوچئے کہ عمران خان صاحب اگر مقبول ترین ہیں تو وہ بائی نوٹوریس کریکٹر ہیں یا بائی میں نے جیسا کہا کہ پازیٹیو وے میں آپ کہہ لیں کہ اس لحاظ سے ہیں۔ تو دونوں صورتیں آپ کے سامنے موجود ہیں۔ فیصلہ یہ آپ نے کرنا ہے۔ بحیثیت مسلم ہمیں ہر وقت یہ خیال رکھنا چاہیے اور یہ دیکھنا چاہیے اگر ہم اس طرح کے کریکٹر شخص کو اپنا رہنما مانتے ہیں تو یقیناً ہم سب کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے اور ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ ہمیں 1000 بار سوچنا چاہیے، اور صد افسوس کہ یہ ایک لفظ جو میں نے آپ کے سامنے رکھا یہ حقیقت پر مبنی ہے، اور یہ سب اگر عمران خان صاحب میں موجود ہے تو آپ یہ سوچئے کہ آپ نے انہیں اپنا لیڈر بنایا ہوا ہے، تو روز قیامت اللہ کے سامنے آپ کیا جواب دیں گے؟ صرف ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھ لینے سے معاملہ حل نہیں ہوتا، اس سے آگے بھی بہت کچھ ہے۔ اس پر سوچئے گا اور قرآن تعلیمات جب وقت ملے اس زمن میں بالخصوص مطالعہ کیجیے گا تو یقیناً آپ کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ آپ کا فیصلہ یقیناً غلط ہے۔ لہٰذا آپ سوچئے اور اس پر پھر فیصلہ کیجیے۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔